बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज मंगल के दिन ये दुआएं पढ़ो। किसी भी वक्त रिज़्क़ की तंगी हो, बीमारी हो, तंगदस्ती हो, हर तरह की मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। मोहतरम नाज़रीन, अगर आप अल्लाह की रज़ा चाहते हैं तो ये दुआएं लाजमी पढ़ें। अल्लाह आपसे राज़ी हो जाएगा, आपकी झोलियां भर जाएंगी। अगर आप मुश्किलात का शिकार हैं तो आपकी मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। आप परेशान हैं तो आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी। आप इन दुआओं को रोज़ाना की बुनियाद पर पढ़ें। आपके पास जब भी वक्त हो, टाइम हो, इन दुआओं को खुद भी पढ़ें और इस वीडियो को आगे दूसरों तक शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। इन दुआओं के पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे से खुश हो जाता है और जो वो मांगता है अल्लाह तबारक व तआला उसे अता कर देते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन कराम, आइए दुआएं समाअत फरमा लीजिए और अगर मुमकिन हो सके तो आप मेरे साथ पढ़ भी लीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तग़ीथ। या अज़ीज़ु या जब्बारु या मुतब्बिर। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल फत्ताहिल अलीम। अस्तग़फिरुल्लाह। या रहीम या रहमान। या जारल मुस्तजरीन या वलियुल मुमिनीन या साहिबा कुल्ली गरीब। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल करीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल अज़ीज़ुल गनी। ला इलाहा इल्लल्लाहु हुवर रज़्ज़ाक़ु या अल्लाह। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। वा इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अल्लाहुम्मा इग़फ़िरली वरहमनी सुब्हानल गनिय्युल अज़ीम। या मुसब्बिब सुब्हानल हय्यिल्लज़ी ला यमूतु रब्बि इग़फ़िरली ज़ुनूबी इन्नहु ला युग़फ़िरु ज़ुनूबा गैरुक। सुब्हानल अलिय्यिल आला सुब्हानहु व तआला। सुब्हानल काइमिद दाइमी सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी फल्लाहु खैरुहु व अरहमुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका आनबना व इलैकल मसीर। अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु गफ़्फ़ारुज़ ज़ुनूब व सत्तारुल अयूब व अतूबु इलैहि। सुब्हान रब्बिल आलमीन। सुब्हानल जब्बारिल
المتكبر ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعظام مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم بلا معرة مستقيم بحقي إياك نعبد وإياك ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطان نصير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم أستغفر الله ربي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم أستغفر الله يا رحيم يا رحمن يا جار المستقدرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم
لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبل ربنا عليك توكلنا وإليك آنبنا وإليك المصير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم من نعمة الآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ये थी हमारी आज की दुआएं, आज की वीडियो और आज का अमल. उम्मीद करता हूं कि आपको ज़रूर पसंद आया होगा. और मोहतरम नाज़रीन, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो को आगे ज़रूर दूसरों तक शेयर कर दीजिएगा. और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें. अगर ज़िंदगी ने मौका दिया तो इंशाअल्लाह अगली वीडियो में एक नए मौजू के साथ, एक नए वजीफ़े के साथ फिर हाज़िर होंगे. तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा. अल्लाह तबारक व तआला हम सब का हामी नासिर हो. आमीन.